स्टूडेंट्स, आज हम लेसन 5 स्टार्ट कर रहे हैं। फादर ऑफ द नेशन, कौम के बाप बाबाए कौम। फादर ऑफ द नेशन बाबाए कौम। कायदे आज़म को बाबाए कौम का टाइटल मिला इस वजह से, आपकी विजडम की वजह से और आपकी लीडरशिप की वजह से, और क्योंकि आपने पाकिस्तान बनाने में बहुत ज़्यादा हेल्प की, इस वजह से आपको फादर ऑफ द नेशन का टाइटल दिया गया। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना इज़ द फाउंडर ऑफ पाकिस्तान। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना पाकिस्तान के फाउंडर में बानी हैं। ही वाज बॉर्न ऑन 25 दिसंबर। आप 25 दिसंबर 1876 को इन कराची में पैदा हुए। वाज बॉर्न पैदा हुए। हिज फादर्स नेम, आपके वालिद का नाम वाज पूजा जिना था। ही वाज आ फेमस, वो एक मशहूर ही वाज आ फेमस बिजनेसमैन, वो एक मशहूर बिजनेसमैन, ताजर थे या कारोबारी आदमी थे। कारोबार करने वाले को क्या कहते हैं? ताजर भी कहते हैं, बिजनेसमैन भी कहते हैं, कारोबारी आदमी भी कहते हैं। वो एक मशहूर बिजनेसमैन थे या ताजर थे। ही कंप्लीटेड, आपने कंप्लीट की हिज अर्ली एजुकेशन, अपनी इब्तदाई तालीम, शुरू की तालीम, फ्रॉम सिंध मदरसातुल इस्लाम से आपने अपनी इब्तदाई तालीम मुकम्मल की। ही वाज एन एफिशिएंट, आप एक लाइक एंड हार्ड वर्किंग स्टूडेंट, आप एक लायक और मेहनती स्टूडेंट तालिब इल्म थे। ही यूज टू, आप आदी थे। यूज टू का मतलब होता है आदी होना। ही यूज टू, आप आदी थे स्टडी, पढ़ने के, लेट एट नाइट, आप रात को देर तक पढ़ने के आदी थे। वन नाइट, एक रात, हिज आंट, आपकी आंटी ने, सेड टू हिम, आपसे कहा, यू विल मेक योर सेल्फ इल, कि आप अपने आप को बीमार कर लेंगे, फ्रॉम सो मच स्टडी, इतना ज़्यादा पढ़ने की वजह से आप अपने आप को बीमार कर लेंगे। ही आंसर टू हिज आंट, आपने अपनी आंटी को या अपनी खाला को, चची को, जो भी थी, उन्हें आंसर जवाब दिया। यू नो, आप जानती हैं, आई कैनॉट अचीव, मैं हासिल नहीं कर सकता, एनीथिंग, कोई भी चीज़, इन लाइफ, ज़िंदगी में, अनलेस, जब तक, आई वर्क हार्ड, जब तक मैं सख्त मेहनत नहीं करूँगा, मैं ज़िंदगी में कोई भी चीज़ हासिल नहीं कर सकता। कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना बिलीव, यकीन रखते थे, इफ़, अगर, ही डिड नॉट वर्क हार्ड, अगर वो सख्त मेहनत नहीं करेंगे, he would never be able, वो कभी भी इस काबिल नहीं होंगे, to achieve, हासिल करने के, his set target, अपने मकासद, जो आप अपना टारगेट सेट कर लेते हो, अपना कोई भी मकसद बना लेते हो, वो तब तक हासिल नहीं हो सकता जब तक आप सख्त मेहनत नहीं करोगे। और कायदे आज़म को भी इस बात पर यकीन था कि अगर वो सख्त मेहनत नहीं करेंगे तो वो अपने मकासद को हासिल करने के कभी भी काबिल नहीं होंगे। ही कंप्लीटेड हिज लॉ एजुकेशन फ्रॉम लिंकन इन इंस्टीट्यूशन ऑफ लंदन इन 2 years। आपने कंप्लीटेड, मुकम्मल की, हिज लॉ एजुकेशन, अपने कानून की तालीम, फ्रॉम लिंकन इंस्टीट्यूशन, लिंकन इन लंदन के, लिंकन इन इदारे से, इन 2 years 2 सालों में, आपने 2 सालों में लंदन के लिंकन इन इदारे से अपनी कानून की तालीम मुकम्मल की। ही ज्वाइन, आपने ज्वाइन किया या आप शामिल हो गए, दिस इंस्टीट्यूशन, इस अदारे में, आपने इस इदारे को क्यों ज्वाइन किया? ओनली, सिर्फ, फॉर वन रीज़न, सिर्फ एक वजह से, बिकॉज, क्योंकि, द नेम ऑफ हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज रिटन, लिखा हुआ था, ऑन टॉप पर, ऑफ लॉ गिवर्स, कानून बनाने
والوں یا انصاف کرنے والوں آف دا ورلڈ دنیا کے جو انصاف کرنے والے ہیں قانون بنانے والے ہیں ان سب سے اوپر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام لکھا ہوا تھا اس ادارے میں. اس وجہ سے قائد اعظم نے صرف اس وجہ سے قائد اعظم نے اس ادارے کو جوائن کیا. آفٹر کمپلیٹنگ ہز ڈگری اپنی ڈگری مکمل کرنے کے بعد قائد اعظم محمد علی جناح قائد اعظم محمد علی جناح نے شروع کر دی ہز لا پریکٹس اپنی وکالت کی پریکٹس شروع کر دی. ہی وون اے گڈ ریپوٹیشن ایز اے لائر. آپ کو ملی ایک اچھی ریپوٹیشن ایز اے لائر ایک وکیل کی حیثیت سے آپ کو اچھی شہرت ملی. ونس ایک دفعہ اے مین ٹرائڈ ایک آدمی نے کوشش کی ٹو گیو دینے کی ایکسٹرا منی اضافی رقم ٹو قائد اعظم محمد علی جناح کو ایز اے گفٹ کے طور پر تحفے کے طور پر. بٹ لیکن ہی ریفیوزڈ آپ نے انکار کر دیا سینگ یہ کہہ کر آئی ہیو ٹیکن مائی فی کہ میں اپنی فیس لے چکا ہوں. اینڈ ناؤ اور اب ہیو نو رائٹ کوئی حق نہیں ہے ٹو ٹیک لینے کا پارٹ کوئی بھی حصہ واٹ از رائٹفلی قانونی طور پر جو قانونی طور پر آپ کا ہے اس میں سے اب میرا کوئی بھی حصہ لینے کا کوئی حق نہیں ہے. ہی کیم ان ٹو پالیٹکس ان 1906 آپ 1906 میں سیاست میں آئے. ہی بلیو آپ یقین رکھتے تھے دیٹ کہ دا مسلمز مسلمان اینڈ دا ہندوز اور ہندو آف دا سب کانٹیننٹ بر صغیر کے شوڈ فائٹ لڑنا چاہیے ٹوگیدر اکٹھے مل کر فار دیئر انڈیپینڈنس آزادی. ہی بلیوڈ آپ یہ یقین رکھتے تھے کہ اپنی آزادی کے لیے ہندوؤں اور مسلمانوں کو بر صغیر کے جو ہندو اور مسلمان ہیں انہیں مل کر اپنی آزادی کے لیے لڑنا چاہیے. لیٹر آن بعد میں ہی کیم ٹو نو آپ کو پتہ چلا اباؤٹ دا انسنسیئرٹی منافقت کے بارے میں آف ہندوؤں کی. بعد میں آپ کو ہندوؤں کی مخالفت کے بارے میں پتہ چلا. انسنسیئرٹی منافقت مطلب یہ کہ وہ ہمارے ساتھ سنسیئر نہیں ہیں. دین پھر ہی اسٹارٹیڈ آپ نے شروع کر دیا ورکنگ کام کرنا فار دا فریڈم آزادی کے لیے آف دا مسلمز مسلمانوں کی فرام دا برٹش انگریزوں کی اینڈ ہندوز رول اور ہندوؤں کی حکومت. پھر آپ نے ہندوؤں اور انگریزوں کی حکومت سے مسلمانوں کی آزادی کے لیے کام شروع کر دیا. ہی فیسڈ آپ کو سامنا تھا دا ہارش اپوزیشن آف دا برٹش اینڈ دا ہندوز آپ کو ہندوؤں اور انگریزوں کی سخت مخالفت کا سامنا تھا. ہارش سخت اپوزیشن مخالفت. دا مسلمز آف سب کانٹیننٹ بر صغیر کے مسلمان بر صغیر کے مسلمانوں نے گیو ہم آپ کو دیا دا ٹائٹل خطاب آف قائد اعظم کا. بر صغیر کے مسلمانوں نے آپ کو قائد اعظم کا خطاب دیا. ہیز سنسیئر آپ کی مخلصانہ ایفرٹس کوششیں اینڈ ڈٹرمینیشن اور پختہ ارادے براٹ لے آئے پاکستان انٹو بینگ مارز وجود میں ایز دا گریٹ مسلم اسٹیٹ ایک عظیم مسلمان مملکت. آپ کی مخلصانہ کوششوں اور پختہ ارادوں کی وجہ سے پاکستان ایک عظیم مسلمان اسلامی مملکت کی حیثیت سے مارز وجود میں آ گیا. آفٹر دا کریشن آف پاکستان
पाकिस्तान के क्रिएट मतलब बनने के बाद, पाकिस्तान के बनने के बाद या मार्ज़े वजूद में आने के बाद, ही पास्ड अवे, आपने वफ़ात पाई ऑन 11 सितंबर 1948, आप 11 सितंबर सन 1948 को वफ़ात पा गए। इट इज़ इन हिज लीडरशिप, इट इज़ इन हिज लीडरशिप, ये आपकी रहनुमाई ही है, दैट के द मुस्लिम्स, मुसलमान ऑफ द सब कॉन्टिनेंट, बर्रे सगीर के मुसलमान, स्ट्रगल्ड के बर्रे सगीर के मुसलमानों ने स्ट्रगल्ड कोशिश की, हार्ड सख्त, एंड अचीव्ड और हासिल कर लिया, आ सेपरेट एक अलहदा, होमलैंड वतन, ये आपकी रहनुमाई ही है जिसकी वजह से बर्रे सगीर के मुसलमानों ने सख्त मेहनत की और अपने लिए एक अलग वतन पाकिस्तान हासिल कर लिया। फॉर दिस रीज़न, इस रीज़न के लिए, फॉर दिस रीज़न इस वजह से, इन सारी कोशिशों और मेहनतों और स्ट्रगल की वजह से, फॉर दिस रीज़न इस रीज़न के लिए, इस वजह से, ही इज़ नॉन आप जाने जाते हैं, ही इज़ नॉन कायदे आज़म, कायदे आज़म जाने जाते हैं, एज़ फादर ऑफ द नेशन, कौम के बाप, बाबाए कौम की हैसियत से जाने जाते हैं। हमारा लेसन मुकम्मल हो चुका है। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो इसे सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। खुदा हाफिज़।